अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ इरफान बशीर और मैं हूँ खुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि गजा में कत्ल और गारत घिरे का बाजार गर्म है। हजारों फलस्तीनियों को शहीद किया गया। क्रिसमस पर फलस्तीन में खून की होली खत्म कराने के लिए जोर डालना चाहिए। फलस्तीन में जंगबंदी वक्त की अहम जरूरत है। दुनिया में अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में क्रिसमस की तकरीब से खिताब। मुल्क की तरक्की में मसीही बरादरी की खिदमात का एतराफ़ का क़याम पाकिस्तान से अब तक मसीही बरादरी की खिदमात बहुत नुमायाँ हैं। 65 की जंग हो या 71 की, मसीही बरादरी का नाम सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि आज दुनिया में अमन के हवाले से जहाँ पर हजरत ईसा की पैदाइश हुई, उनकी बर्थ प्लेस, वहाँ पर आज कत्ल गारत का बाजार गर्म है और हजारों फलस्तीनियों को शहीद किया जा चुका है। हम सबको मिलकर फलस्तीन में इस खून की होली को खत्म कराने के लिए अपना पूरा जोर लगाना चाहिए और हजरत ईसा जो अमन के दाई थे, उनके मिशन के फरोग के लिए मैं समझता हूँ कि वहाँ जंग बंदी इस वक्त की अहम तरीन जरूरत है। और मैं समझता हूँ कि आज के दिन का हमें ये दरस मिलता है कि हम मिलकर अमन को, तरक्की के सफर को फरोग दें और भाईचारे को फरोग दें। मसीही बरादरी कौम का फ़ख्र और ताकत है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का क्रिसमस पर मजहबी हम आहंगी का पैगाम। कहा, क्रिसमस हमदर्दी, खैर सगाली और सखावत जैसी आफाकी कदरों की याद दहानी है। यही वो उसूल हैं जो मुआशरे को एक दूसरे के साथ जोड़ते हैं। पाकिस्तान की सकाफती, समाजी, इक़्तिसादी और कौमी तरक्की में मसीही बरादरी की खिदमात काबिल फ़ख्र हैं। आर्मी चीफ ने सेंट जोसेफ कैथोलिक कैथेड्रल चर्च रावलपिंडी का दौरा किया। मसीही बरादरी की खुशियों में शरीक हुए सिपा सालार जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को भी खराज अकीदत पेश किया। कहा, कायद की दूरंदेश क़यादत, गैर मुतज़लज़ल अज़्म और रसूलों ने पाकिस्तान की तामीर की राह हमवार की, कौम की तामीर का लाजवाल खाका भी फराहम किया। वज़ीर इत्तलात अता तारर कहते हैं कि मिलिट्री तनसीबात पर हमला होगा तो कार्रवाई मिलिट्री कोर्ट में ही होगी। बानी PTI के दौर में सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हुआ तो बानी ने उसके फजाइल बयान किए। जब अपनी बारी आई तो सियासत करने लगे। तहरीक इंतशार ने मिलिट्री कोर्ट्स को मुतनाज़े करने की कोशिश की। मुल्क से बाहर भी लॉबिंग की जा रही है। जिनके खिलाफ कार्रवाई हुई उनके खिलाफ नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि ऑपरेशन गोल्ड स्मिथ के रिक्रूट बानी PTI के लिए पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ मुहिम चला रहे हैं। उन अनासर को इसराइल की भरपूर हिमायत हासिल है। वो मीडिया में तवातुर के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं, जिससे साफ ज़ाहिर होता है कि बानी PTI इसराइली असासा हैं। ये वाहिद मुसलमान एटमी क़ुव्वत को खुदा नखास्ता सरनिगू करना चाहते हैं। अपने ट्वीट में ख्वाजा आसिफ ने लिखा, बानी PTI के लिए मगरबी दुनिया में जो आवाज़ें उठ रही हैं उन पर वाज़ेह होना चाहिए। पाकिस्तानी कौम अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना जानते हैं। हमारी अव्वल और आखिर तरजीह सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान है। तर्जुमान PTI शेख वकास अकरम का कहना है कि बानी की रिहाई के लिए बात करने वालों का शुक्रिया अदा करते हैं। अमरीका तारीखी तौर पर हमारा पार्टनर मुल्क है। मगरबी ममालिक में जमहूरियत और इंसानी हुकूक पर बात की जाती है। तहरीक इंसाफ किसी का मुंह बंद नहीं कर सकती और ना ही रोक सकती है। दुनिया हमारी तायद कर रही है। नून लीग के पास साजिशी बयानिए और कहानियां सुनाने के सिवा कुछ नहीं है। अवाम के कटहरे में नून लीग को जवाब देना पड़ेगा। ये बड़ा वाज़ेह है कि पूरी दुनिया में इस पे आवाज उठ रही है कि अमेरिका हिस्टोरिकली हमारा पार्टनर मुल्क है। ये जो मुल्क है ये डेमोक्रेसी से कमिटेड है, ह्यूमन राइट्स के हवाले से बड़े कमिटेड है। और फिर जब इस किस्म के मामलात होते हैं तो यहाँ पे लोग बोलते हैं, बंदे आवाज उठाते हैं कि कोई भी शख्स दुनिया के किसी भी कोने में बैठा है, इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से अगर वो वही मौक़िफ़ रखता है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है तो हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं। इसको किसी भी हवाले से पाकिस्तान के अंदरूनी सियासत में मुदाखलत न समझा जाए। दुनिया में बातें करते हैं, कोई किसी को रोक नहीं सकता है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ये कहते हैं कि साइफर हिलाकर कहा गया कि अमेरिका मेरे खिलाफ साजिश कर रहा है, लेकिन अब सब समझ चुके ये एक साजिश थी जिससे बानी PTI के ग्राफ को ऊपर किया गया। मैं सूबे में विफाक का आइनी सरबराह हूँ और जब जब दुश्मन ताकत मुल्क को कमज़ोर करेगी हम इसे मजबूत करेंगे। पाकिस्तानी कौम के लिए ये एक बड़ा आईना है कि जो साइफर हिलाकर ये कहा गया था कि अमेरिका मुझे निकाल रहा है, तो ये बयानिया अब समझ आना चाहिए कि ये एक साजिश थी जिसके तहत दोबारा उनके ग्राफ को ऊपर किया गया।
آج آپ دیکھیں کہ وہ پھر چاہتے ہیں کہ انہیں باہر نکالا جائے، اور وہ پھر چاہتے ہیں کہ پاکستان کے جو آئین ہے، پاکستان کی جو عدالتیں ہیں، وہ ایک بار دنیا کے سامنے پھر یہ دکھائیں کہ جی یہاں قانون کی پاسداری نہیں ہے۔ میں وفاق کا نمائندہ ہوں اس صوبے کے اندر، اس صوبے کا آئینی سربراہ ہوں، تو یہ میسج ہے ان لوگوں کے لیے کہ پاکستان میں تمام اقلیتیں ایک پیج پر ہیں۔ آگے بڑھیں گے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش ملی جوش و جذبے سے منایا گیا ہے۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوئی۔ وزیر اعلیٰ اور گورنر سندھ اور کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار نے مزار قائد پر حاضری دی۔ پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی بھی کی گئی۔ زیارت بلوچستان میں قائد اعظم ریزیڈنسی پر بھی تقریب ہوئی، جس میں وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی، صوبائی وزراء، اعلیٰ عسکری حکام اور قبائلی عمائدین نے شرکت کی۔ ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح۔ ملک بھر میں بابا قوم کا 148واں یوم پیدائش عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ اسلام آباد اور چاروں صوبائی دارالحکومتوں میں دن کا آغاز توپوں کی سلامی سے ہوا۔ کراچی میں مزار قائد پر گارڈز تبدیلی کی پروقار تقریب منعقد ہوئی۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول کے چاق و چوبند دستے نے گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ مہمان خصوصی میجر جنرل افتخار حسن چودھری نے مزار پر سلامی دی، پھول چڑھائے اور مہمانوں کی کتاب میں تاثرات تحریر کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، گورنر کامران ٹیسوری نے مزار قائد پر حاضری دی، مہمانوں کی کتاب میں تاثرات درج کیے اور بابا قوم کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار نے بھی مزار قائد پر حاضری دی، افواج پاکستان کی طرف سے پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی۔ زیارت بلوچستان میں قائد اعظم ریزیڈنسی پر تقریب منعقد ہوئی۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے پرچم کشائی کی اور فاتحہ خوانی کی۔ تقریب میں صوبائی وزراء، اعلیٰ عسکری حکام اور قبائلی عمائدین نے بھی شرکت کی، جنہوں نے قائد اعظم کی جدوجہد اور بصیرت کو سلام پیش کیا۔ پاکستانی سیاسی رہنماؤں، علماء اور دیگر اہم شخصیات کی مسیحی برادری کی خوشیوں میں بھرپور شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف اسلام آباد میں کرسمس کی تقریب میں شریک ہوئے، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز لاہور اور گورنر سندھ کامران ٹیسوری کراچی میں گرجا گھروں میں گئے۔ مریم نواز نے جنوری سے مائنورٹیز کارڈ جاری کرنے کی خوشخبری بھی سنائی ہے۔ مسیحی برادری کو کرسمس کی خوشیاں مبارک۔ وزیر اعظم سمیت مختلف رہنماؤں کی مسیحی برادری کی تقریبات میں شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف اسلام آباد میں ہونے والی تقریب میں شریک ہوئے۔ انہوں نے ملک کے لیے مسیحی برادری کی خدمات کا اعتراف کیا اور انہیں حضرت عیسیٰ کے یوم ولادت کی مبارکباد دی۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ، علماء کرام اور دیگر اہم شخصیات نے بھی اس موقع پر شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کرسمس کی خوشیوں میں شرکت کے لیے چرچ ہاؤس آف پریئر پہنچ گئی۔ مریم نواز نے تقریب کے شرکاء کے ساتھ کرسمس کا کیک کاٹا اور مسیحی برادری کو 10,000 کرسمس کیک کا تحفہ دیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مائنورٹیز کارڈ کے اجراء کا اعلان کرتے ہوئے کہا، مسیحی برادری کی ملک کے لیے بہت سی خدمات ہیں۔ ہم پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک مائنورٹیز کارڈ شروع کرنے جا رہے ہیں، جس میں دوسرے مذاہب سے جو لوگ ہیں، جن کے اندر نادار بیوہ خواتین ہیں، یتیم بچے ہیں، ان کو گھر بیٹھے ہر 4 مہینے کے بعد ان کو ایک اچھی اماؤنٹ ملے گی گھر میں، تاکہ وہ اپنا گزر بسر جو ہے وہ چلا سکیں۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کراچی میں سینٹ پیٹرک چرچ میں ہونے والی تقریب میں شریک ہوئے۔ کامران ٹیسوری نے مسیحیوں کو کرسمس کی مبارکباد دی اور کہا، جتنے ہم مسلمان پاکستانی ہیں اتنے ہی مسیحی برادری بھی پاکستانی ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے جب یہ پاکستان حاصل کیا تو ان کا یہ فرمان تھا کہ اس میں ساری اقلیتیں آزادانہ طور پر اپنے اپنے مذاہب کے تہوار منائیں گی اور سبھی کو آزادی ہوگی۔ گورنر سندھ نے مزید کہا، ہمارے درمیان اسی طرح خوشیاں برقرار رہنی چاہیے، اسی محبت کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ چلتے رہیں گے۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ میں دلچسپ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ مراد علی شاہ کے وفاق سے سندھ کے لیے کم فنڈز کے اجراء کی شکایت کے دوران گورنر سندھ کا لکمہ، وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا، وفاق سے مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس نہ بلانے اور کم رقم کے اجراء پر شکایت کی ہے، جس پہ گورنر سندھ بولے کہ اگلی بار وزیر اعظم سے کراچی کی سڑکوں کے لیے بھی فنڈز مانگ لیجیے گا تاکہ سڑکیں تعمیر ہو سکیں۔
लेकिन हमारे भी वसाइल महदूद, इंटरनेशनली बोरो नहीं कर सकते इतना बड़ा अमाउंट। इसलिए मैं आपके तवज्जुह से इस कायद-ए-आज़म की मज़ार के साए तले एक बार फिर कहता हूँ कि वज़ीर आज़म मांगे तो कराची के लिए भी थोड़ा मांगे ताकि कराची के रोड रास्ते भी बन जाए। अच्छा, ये आदत से मजबूर, नहीं आदत से मजबूर। अब मैं आपको गिनाता हूँ, मैं आपको गिनाता हूँ नहीं, जो वज़ीर आज़म से मैंने मांगे और मिले। एक सेकंड, 25 अरब आपका कलरी बिगार फीडर की लाइनिंग जो K4 के लिए जरूरी है, 40 अरब का प्रोजेक्ट, 20 अरब हमारे, 20 अरब वफाक के। कराची मेरा शहर है, मेरा शहर है। जैसे पूरे आप तो सिर्फ कराची को कहते हैं ना, आप सिंध के गवर्नर है मेरे भाई। मैंने आपने कहा मेरा शहर, मैंने कहा हम सबका शहर। बिल्कुल है, मैंने कहा मेरा शहर। अभी तो मैं बात कर रहा हूँ ना, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। कराची मेरा शहर है।